नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद फ़ाउज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन, मुफ्ती तारिक मसूद साहब, आपने उनके अक्सर बयान सुने होंगे। 4 शादियां हैं उनकी और उनके बयान ज़्यादातर शादियों पर ही होते हैं। मर्दों को तरगीब देते रहते हैं, आप एक शादी है तो 2 कर लें, 2 है तो 3 कर लें। पता नहीं क्यों उनको इस्लाम में यही टॉपिक नजर आता है। इस्लाम में 4 शादियों की इजाजत जो है वो क्यों दी गई है, किस सूरत में दी गई है, और अगर हम 4 शादियां करते हैं मर्द हजरात तो फिर उनको किस तरह से निभाया जाए, क्या हकूक है बीवी के, ये सारी चीजें इस्लाम में डिटेल के साथ मिलती हैं। लेकिन मुफ्ती साहब सिर्फ और सिर्फ शादी को एक एंजॉयमेंट के तौर पर मर्दों को तरगीब देते रहते हैं। मैं आपको उनके मुख्तलिफ क्लिप्स दिखाती हूँ। इसके बाद हम इंजीनियर साहब की बात सुनते हैं कि वो इस चीज को किस तरह से लेते हैं। इस्लाम में 4 शादियों की इजाजत जो है वो क्यों दी गई है, किस बिना पर दी गई है, और कब जायज है कि आप 4 शादियां कर लें। आइए सबसे पहले दोनों के क्लिप्स देखते हैं, उसके बाद इस पर मजीद बात भी करेंगे। उससे पहले मेरे चैनल को प्लीज सब्सक्राइब करें, वीडियो को शेयर करें, लाइक करें। आइए वीडियो देखते हैं। तो खुदा का वास्ता अपनी फीलिंग्स को बचाने के लिए जरूर ये शादी करो, और जितनी करोगे उतनी आपकी ही वाली फीलिंग्स, जब एक बीवी होगी आपको लगेगा मैं ही, एक और शादी होगी ही, ठीक है ना। 4 शादियों पे ही को 4 से ज़रब दे दो, मर्दानगी का एहसास होगा आदमी को, यार आदमी के बच्चे हैं। मुफ्ती साहब, मैंने आपको बयान सुनकर 4थी शादी की है, लेकिन मेरी बीवी ने मेरा जीना हराम कर रखा है। कहती है मैं कहाँ आ गई, मैं क्या करूं। सबकी बीवियों ने ऐसे मौके पे यही किया हुआ था, तो आप भी तो दूसरी नहीं 4थी कर रहे हो यार। 4 शादियां कर लो, बुढ़ापे में इज्जत मिलेगी तुम्हें, जवानी में तो फड्डे होंगे। सही बता रहा हूं मैं, जवानी में तो हसद जेलेसी सब कुछ होता है ना, बीवियां लड़ेंगी। थोड़ी उम्र ज्यादा होगी, वो कहेंगी अब क्या रह गया लड़ने के लिए, इकलौता मियां है हमारा। तो मेरा तो दीन ईमान वहीं पे खड़ा है कि ठीक है, जिसने 4 शादियों की बुनियाद के ऊपर कोई कहानी रचानी है, बार बार हर दफा उसकी हर बात इससे शुरू होकर इस पे खत्म होती है, तो वो तमाशा लगा ले। हम उसे इल्मी ग्राउंड के ऊपर काउंटर करेंगे, हम काउंटर नैरेटिव लॉन्च करेंगे। और मैंने किया, और मैंने चैलेंज दिया है कि नबी इस्लाम ने सिर्फ एक ही शादी की है, हजरत खदीजा की जिंदगी में दूसरी शादी नहीं की। कबायली सिस्टम में उस वक्त दीन की तबलीग की खातिर आपने उस एज में जाके बकिया की शादियां की हैं जिसमें इंसान अपनी एज को कंक्लूड कर रहा होता है 50+। जब आपको अरब की खूबसूरत तरीन औरतें ऑफर की जाती थी, वो आपने नहीं ली। आपने अपने से उम्र में बड़ी औरत के साथ अपनी जिंदगी के ऑलमोस्ट 25 साल गुजार दिए, और जिस साल वो फौत हुई वो आमुल हुज़्न है। 2 गम हुजूर को पहुंचे, सैयदा खदीजा का और हजरत अबू तालिब का। और बुखारी मुस्लिम में अम्मा आयशा खुद रवायत कर रही है, मैं सबसे ज्यादा जेलस होती थी, या रश्क कह लें अप्रोप्रिएट वर्ड उर्दू के लिए, खदीजा के बारे में, कि मैं हुजूर को कहती थी कि जैसे उस बुढ़िया के सिवा आपकी जिंदगी में कोई और औरत ही नहीं है। लेकिन हमें जो है वो सैयदा आयशा का एक डोमिनेट करके पेश किया गया, ये नहीं बताया गया कि हजरत आयशा जिससे जेलस होती थी वो हजरत खदीजा थी। पॉजिटिव सेंस में जेलसी, रश्क आप कह लें। हत्ता कि बुखारी मुस्लिम में आया है कि अम्मा आयशा कहती हैं कि नबी इस्लाम सैयदा खदीजा की सहेलियों को भी कोई खाने की चीज होती थी तो भिजवाया करती थी। कितनी मोहब्बत का एक इज़हार है। अच्छा, नबी इस्लाम ने शादी एक ही की है, बाकी आपकी ये सारी चीजें जो है वो उन कबायली मजबूरियों, दावत की हिकमतों के साथ जुड़ी हुई है। नबी इस्लाम ने कहीं तरगीब नहीं दिलाई। सूरत निसा में अल्लाह ताला फरमाया कि तुम्हें 4 शादियों की इजाजत है, एक के बाद दूसरी, तीसरी, चौथी, लेकिन अगर खदशा हो कि इंसाफ ना कर सको तो एक पर इक्तफा करो। ठीक है, इससे तो आपको इजाजत बताई जा रही है, तरगीब नहीं दिलाई जा रही। यहां पे तरगीब वाला सिलसिला किया, और उस पर जुल्म यह है कि जिनका आप खास जिक्र कर रहे हैं ना, वो चूंकि सोशल मीडिया के ऊपर ज्यादा वायरल हो गए, मुफ्ती साहब, उन्होंने किताब भी लिख दी। उन्हें तो उनके अपनी जमात के मुफ्तियों ने समझाया, मौलाना तारिक मीर साहब ने, कि तू हर वक्त यही बातें करता है, मुझे बताएं जितने डोमिनेंट बंदे हैं इनमें से किसकी दूसरी तीसरी शादी है। तारिक मीर साहब एक शादी है। डॉक्टर फरत हाशमी जो औरतों को फजाइल सुनाती हैं, उन्होंने तो अपने खावन की दूसरी शादी को नहीं करवाई। ठीक है, उनकी बेटियां आगे नवासियां मेरे स्टूडेंट्स हैं। ठीक है, लेकिन मैं आपको रियलिटी बता रहा हूं, उन्होंने अपने हस्बैंड की दूसरी शादी नहीं करवाई। गामदी साहब एक ही शादी है, मेरी भी एक शादी है। मैंने तो डिक्लेयर किया हुआ है कि
میری وائف کے ساتھ جو ہے وہ دوسری شادی ہے. پہلی شادی میری نوکری کے ساتھ تھی. جب وہ فارغ ہو گئی اس کے بعد یہ دعوت کا کام, یہ میری پہلی بیوی ہے. اس پوائنٹ آف ویو سے کہ میرے لیے پرائورٹی ہے دعوت کا کام. تو جس نے بھی کسی مشن کے لیے کھڑا ہونا نا, وہ یہ کام نہیں کر سکتا. اجازت موجود ہے, اسے کوئی چیلنج نہیں کر سکتا. اور بعض کا جینون واقعی ضرورت پڑ سکتی ہے. جس طرح ورلڈ وار 1 اور 2 میں اتنا 6 کروڑ کے قریب لوگ ورلڈ وار 2 میں مرے ہیں اور میجورٹی اس میں مرد ہیں, تو ظاہر ہے عورتوں کو اس معاشرے میں سٹیبل کرنے کے لیے چیز ضروری ہے. لیکن اس کو اس طریقے سے پریزنٹ کرنا کہ عورت کو جسٹ ایک سیکس ٹوائے بنا کے پیش کرنا, بالکل میں آپ کے ساتھ ہوں, یہ ایسا نہیں ہے, نہ ایسا ہونا چاہیے. نبی الاسلام نے تو ڈیو ریسپیکٹ دی ہے. صحیح مسلم میں حدیث ہے, دنیا برتنے کی چیز ہے اور سب سے بہترین متاع نیک بیوی ہے. اس سے بڑی بات کیا کی جا سکتی تھی. بخاری مسلم میں حدیث ہے, نبی علیہ السلام جب سفر میں جاتے تھے اپنی ایک بیوی کو اندازی کے ساتھ رکھتے تھے, اور عورتوں کا قافلہ ہانکنے والا بندہ لادا ہوتا تھا, اور جو وہ قافلہ ہانک رہا ہوتا تھا حالانکہ ہودج میں عورتیں بیٹھی ہوتی تھی, نبی علیہ السلام کہتے تھے اس کو آہستہ سے ہانکو, شیشیاں ہیں کہیں ٹوٹ نہ جائیں. یہ رسپیکٹ آپ دیکھیں. پھر بخاری مسلم کی حدیث, میں اپنی وفات کے بعد سب سے بڑی آزمائش تمہارے لیے تمہاری عورتیں چھوڑ کے جا رہا ہوں, ان کے بارے میں تم سے اللہ سے پوچھا جائے گا. پھر بخاری مسلم میں حدیث, نبی علیہ السلام نے فرمایا عورت مرد کی ٹیڑھی پسلی سے پیدا ہوئی ہے, اسے سیدھا کرنے کی کوشش نہ کرنا, توڑ بیٹھو گے, اس سے نفع حاصل کرو, یعنی اس کی ان کمزوریوں کے ساتھ جو ہے گزارا کرو. ظاہر وہ زبان والی تو ہے, وہ ہم سب کو تجربہ ہے اللہ کے فضل سے, تو وہ کوئی ایسی بات نہیں, وہ بلٹ ان ہے. غصہ آتا بھی جلدی ہے, ٹھنڈا بھی جلدی ہو جاتا ہے. تو نفع حاصل کرو, اسے سیدھا کرو گے تو توڑ بیٹھو گے, اور وہ توڑنا اسے طلاق دینا. میں سمجھتا ہوں کہ میاں بیوی کا جو ریلیشن شپ جس طریقے سے اسلام نے اس کو پریزنٹ کیا ہے کہ فری سیکس نہیں ہوگا اور خاندانی نظام ہوگا, اولاد کا بانڈ اور سیکس میں کمٹمنٹ اپنی بیوی کے ساتھ اور بیوی کی خامن کے ساتھ, یہ خاندانی نظام کو مضبوط کرتے ہیں. اتنا پرفیکٹ خاندانی نظام اسلام نے دیا ہے کہ اس کے بعد اس میں مزید کوئی ویلیو ایڈیشن کی ضرورت باقی نہیں ہے. باقی اس طرح کی چیزیں جو ہوتی ہیں عورت کے ساتھ, جو کچھ یہاں پہ ہوتا ہے جس کی وجہ سے پھر 8 مارچ کو وہ بینرز اٹھاتی ہیں, پھر وہ دوسری ایکسٹریم پہ چلی جاتی ہیں, اور پھر انہیں کاؤنٹر کرنے کے لیے جب خلیل الرحمان قمر صاحب جیسے لوگ آتے ہیں, وہ جواب دیتے ہوئے ایک اور ایکسٹریم پہ چلے جاتے ہیں, اور مرد لوگ دونوں طرف مزے اٹھا رہے ہوتے ہیں کہ کیسا رگڑا لگایا ہے. حقیقت بات ہے کہ دونوں طرف ایسے لوگ ہیں جو مزے اٹھا رہے ہوتے ہیں. اس کو سیریسلی دیکھنا چاہیے اور عورتوں کو وہ حقوق دینے چاہیے جو اسلام نے دیے ہیں. مجھے بتائے, باپ کے قدموں کے نیچے تو جنت نہیں کہا گیا. سنن نسائی میں کہا کہ جنت تیری ماں کے قدموں کے پاس ہے, ماں خواہ کافر ہے یا مسلمان ہے, اس کی خدمت کر کے جنت کماؤ گے. بخاری میں حدیث ہے, نبی علیہ السلام سے پوچھا گیا کہ سب سے زیادہ حسن سلوک میں نے کس کے ساتھ کرنا ہے, فرمایا تیری ماں حقدار ہے. دوسری بار کہا تیری ماں, تیسری دفعہ تیری ماں, چوتھی دفعہ کہا تیرا باپ. پھر بیویوں کے اپنے حقوق ہیں. عورتوں کے حقوق میں یقین سے کہتا ہوں, میں اپنی بیوی سے کہتا ہوں, میں یہ کیمرے پہ بھی آپ کی بات کرتا ہوں, میں اسے کہتا ہوں کہ میں تو جیلس ہوتا ہوں کہ تمہارے حقوق اسلام میں مجھ سے زیادہ ہے, اس لیے کہ میں نے اسلام پڑھا ہوا ہے. میں اسے کہہ رہا ہوں کہ اگر میں تمہاری بیوی ہوتا اور تم میرے ہسبینڈ, تو میں آسانی سے جنت کما سکتا تھا خدمت کر کے. یہ ایک مشکل کام ہے کیونکہ مرد کو بہت کچھ کرنا پڑے گا, عورت اس کی ذمہ داری ہے, وہ اس کو اپنی غلام نہیں سمجھے گا. اس کی جنت اور جہنم اس کے ساتھ جڑی ہوئی ہے کہ اس نے اپنے بیوی بچوں کے ساتھ کیا کیا ہے, کیا اچھا سلوک کیا ہے یا برا سلوک کیا ہے. تو حقوق تو ہر جگہ. بیٹیوں کے لیے نبی السلام کی مسلم میں حدیث ہے کہ جس کی 2 بیٹیاں ہیں اور اس نے ان کی اچھی پرورش کی اور شادی کی, وہ قیامت الدین اس طرح میرے ساتھ ہوگا. بیٹوں کے لیے تو نہیں کہا. اگر آپ ریشو پروپورشن نکالیں تو بالکل 1 سائیڈڈ آپ کو مقدمہ نظر آئے گا کہ اسلام میں جو پسا ہوا طبقہ تھا غلاموں کا, عورتوں کا, ان کے حقوق زیادہ ہے. اچھا, سورۃ النساء موجود ہے, قرآن کی ٹاپ کی لینتھ کی جو 5 صورتیں ان میں سے ایک, مردوں کے اوپر کوئی صورت نہیں ہے. کیوں؟ وہ پسا ہوا طبقہ تھا. اسی طریقے سے احادیث میں آئے آپ کو عورتوں کے حقوق کی بات ملے گی. ہوا یہ ہے کہ یہ معاشرہ میل ڈومیننسی والا ہے اور اس میں اسلام کا کوئی قصور نہیں ہے. مجھے بتائیں, اسلام سے پہلے ہم کیا تھے؟ ہندو کیا ڈیو ریسپیکٹ دیتے تھے؟ نہیں. ہندوؤں سے ہم نے عقائد میں بھی یہ قبر پرستی لے لی اور معاشرتی معاملات میں یہ حرکتیں لے لی کہ عورت کو جو ہے وہ پاؤں کی جوتی بنا کے رکھنا ہے, اور عورت بھی بیوہ ہو تو مر جائے. اسلام میں تو یہ ہے کہ بیوہ ہو تو اس کی شادی کراؤ. آج بھی عرب میں آپ کو بتاؤں, میرے بڑے کلوز ریلیٹیو جن کے بچے بھی شادی شدہ بیوہ ہوئی,
60+ उनकी एज थी। जैसे उनकी इद्दत पूरी हुई, रिश्ते आने शुरू हो गए, और उनके बेटे भी उसको नॉर्मल ले रहे हैं। अल्टीमेटली उन्हें शादी कर दी। अरब में ये रवाज है कि अगर कोई बूढ़ी औरत भी बेवा हुई है तो अब ये नहीं है यहां तो जवान बेवा हो जाए तो कितनी मुश्किल उसकी जिंदगी हो जाती है, उसके साथ कितना यानी इस्तेसाल उसका किया जाता है। इस्लाम में तो ये नहीं है। इस्लाम में यह कि आप शादी करें। इस एतबार से जिन मुफ्ती साहब का आपने जिक्र किया कि 4 शादियों की तरकीब दिलाते हैं। जी तो नाज़रीन, आपने देखा मुफ्ती साहब ने तो शादियों का मजाक बना लिया, मर्दों को किस तरह से तरकीब देते हैं। और जो कह रहा है कि मैं शादी करके फंस गया हूँ, दूसरी तीसरी या चौथी शादी मेरी बीवी जो है मुझसे लड़ती है, तो फिर कह रहे हैं आपने तो चौथी शादी कर ली और कह रहे हैं कि आप 4 शादियां करेंगे। खुद उन्होंने जो अमल किया हुआ है उस अमल को लोगों पर भी मुसल्लत करते हैं। अब इंजीनियर साहब ने इसको किस तरह से बताया है, किस सूरत में हम शादी कर सकते हैं, लेकिन ये लोग इस्लाम का मजाक बनाते हैं। मुफ्ती साहब ने शादियों का तो मजाक बना दिया और आपने खुद देखा है कि किस तरह से इसको बयान कर रहे हैं, हंस हंस कर मजाक बनाया है इन लोगों ने, और मजाक में ये लोगों के घर खराब करते हैं। ये है वो इल्म जो लोगों को दे रहे हैं, ये वो दीन है जो पेश कर रहे हैं। अल्लाह पाक इन पर रहम फरमाए, अल्लाह पाक हम सब पर अपनी रहमत नाज़िल फरमाए और हम सही तरीके से कुरान के अहकामात पर अमल करें। अल्लाह पाक हम सबको अपने अहकामात पर चलने की तौफीक अता फरमाए। आमीन। चैनल को प्लीज सब्सक्राइब करें, वीडियो शेयर करें, लाइक करें, कमेंट्स बॉक्स में जाकर अपनी राय का इज़हार भी जरूर कीजिए। अस्सलाम वालेकुम।